अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रिजवान शहजाद। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज मैं आपके सामने रखूंगा ऐसे 9 तरीके कि जो अगर आपने उनमें से कोई एक भी अपनाया तो आपके लिए जो ग्रीन कार्ड है उसका अपने पास रखना मुश्किल हो जाएगा, वो आपसे छिन जाने के ख़तरात बहुत बढ़ जाएंगे और आप बहुत बड़े रिस्क के सामने जो है वो खड़े होंगे अगर आप इन 9 कामों में से कोई एक भी करते हैं। 10वां काम भी मैं आपके सामने ज़रूर रखूंगा और वो क्या है और उसका क्या इम्पैक्ट आएगा वो भी आपको बताऊंगा, लेकिन इन 9 पॉइंट्स में उसको शामिल इसलिए नहीं कर रहा हूँ क्योंकि वो प्योरली आपका डिसीजन होगा कि आप ऐसे मामले में क्या करते हैं। तो ये जो 9 पॉइंट्स हैं जिसके ज़रिए आप ग्रीन कार्ड खो सकते हैं, आप ग्रीन कार्ड से महरूम हो सकते हैं, वो क्या हैं मैं क्विकली आपके सामने एक एक करके रख देता हूँ और फिर आप ख़ुद देख लें कि इसमें से कौन सी चीज़ें आपने की हुई हैं, कौन सी चीज़ें आपको नहीं करनी है। और अगर आप इन 9 पॉइंट्स में से किसी एक के ऊपर भी अमल कर चुके हैं या गलती से भी ये काम कर चुके हैं तो फिर आपके पास क्या ऑप्शन है और क्या सोल्यूशन है इस चीज़ का कि आप उसको कैसे रेटिफाई कर सकते हैं। पहली चीज़, अगर आप अमेरिका में जो है वो ज़्यादा लंबे अरसे के लिए बाहर चले जाते हैं, अमेरिका में रह रहे हैं और आप 180 दिन यानी कि 6 माह से ज़्यादा बाहर गुजारते हैं, तो समझ लें कि आपने अपने लिए जो है वो एक परेशानी का दरवाज़ा आधा खोल लिया है। अब अगर आप 6 महीने से इसको 1 साल कर देते हैं और आप वापस नहीं जाते हैं तो फिर आप ये समझ लें कि आप ग्रीन कार्ड का जो मामला है आपका, या जो चीज़ें आपने प्रोसेस की हुई हैं या जिस स्टेज पे आप खड़े हुए हैं, वो ऑटोमेटिकली कैंसिलेशन की तरफ बढ़ सकती हैं, जा सकती हैं। तो ये पॉइंट नंबर 1 है कि आपने बाहर जो है अमेरिका से वो भी ओवर स्टे नहीं करना है। जो लिमिटेड टाइम आपको दिया गया है आपने उसी के अंदर आना जाना जो है वो रखना है और उसको जो है इंश्योर करना है कि आप उससे ओवर स्टेप ना करें, उसको क्रॉस ना करें और उसके अंदर कोई वायलेशन ना हो। दूसरी चीज़ ये होगी कि अमेरिका में आपके जो अमेरिका ये भी देखता है जब आप वापस आते हैं कि आपके कनेक्शंस क्या बाकी हैं, आपके जो रिहायशी कनेक्शन है, जो आपके जो मालियाती मामलात हैं या जो आपके ख़ानदानी इश्यूज़ हैं, जो मामलात हैं, किन चीज़ों की वजह से जो है अमेरिका देखता है कि इस बंदे का यहाँ इस मुल्क में क्या कनेक्शन बनता है कि इसको वापसी आने की भी इजाज़त दी जाए या इसकी जो चीज़ें इसको मिली हुई हैं ये उनको कंटिन्यू इंजॉय कर सके। तो ये चीज़ें भी आपने ज़हन में रखनी है कि आपका कनेक्शन जो है वो मेंटेन रहे, आपका कनेक्शन जो है वो बिल्कुल इन ऑर्डर रहे। आपके माली मामलात हैं, आपके घर के मामलात हैं, आपके कोई और फाइनेंशियल इश्यूज़ हैं, आपका कोई बिज़नेस है, कोई और चीज़ है, वो इंटैक्ट रहनी चाहिए कि जब आप बाहर जा रहे हैं और वापस आ रहे हैं तो एक कनेक्शन उनके सामने हो कि ये बंदा आएगा तो ये इस तरह इकॉनमी में कंट्रीब्यूट करेगा, ऐसे ही आकर बोझ नहीं बन जाएगा हमारी जो है वो इकॉनमी के ऊपर। तीसरी चीज़ कि अगर आपको कोई सज़ा हुई है, कोई आपने ऐसा क्रिमिनल एक्ट जो है वो परफॉर्म किया है, कोई काम किया है, तो भी आप ये जहन में रखें कि ग्रीन कार्ड के ऊपर एक जो है वो रेड जो है वो क्रॉस लगने में ज़्यादा देर नहीं लगेगी। इसलिए आपने इन चीज़ों से बहुत एहतियात करनी है, बहुत मोहतात रहना है कि कोई आप इलीगल एक्टिविटी ना करें, कोई क्रिमिनल एक्टिविटी आपके ज़िम्मे ना हो, वरना न सिर्फ आपसे ग्रीन कार्ड वापस जा सकता है बल्कि आपको डिपोर्ट भी किया जा सकता है। चौथी चीज़ है टैक्सेस के हवाले से कि अगर आपने अपने टैक्स भरने में कोई ऊंच नीच की है, अगर आपने स्किप किया हुआ है, आपने जो प्रॉपर टैक्स बनता था वो नहीं दिया, कम दिया है, तो ये सारी चीज़ें कि जो टैक्स के मामलात में आ सकती हैं, जब आप ग्रीन कार्ड को रिन्यू करवाने जाएंगे तो उनके पास सारा रिकॉर्ड शो हो रहा होता है और उस वक्त वो ये देख लेते हैं कि भाई इस बंदे ने क्या हरकत की है। इसकी वजह से भी आपको ग्रीन कार्ड और आपका जो स्टेटस है, वहाँ पर जो भी स्टेटस आपका बनता है, वो बहुत मुश्किलात में डाल सकता है। इसमें जो की पॉइंट ये है कि अगर आपकी आमदनी कहीं और से भी आ रही है, आउटसाइड ऑफ द अमेरिका भी अगर आपके पास कोई इनकम आ रही है, आपने उसका भी रिकॉर्ड देना है। ये जहन में रखिएगा कि ये ना हो कि आप कहेंगे ये तो मेरी इनकम जो है फ़लाँ मुल्क से, फ़लाँ जगह से आ रही है या किसी और एंटिटी से आ रही है, किसी और कंट्री से आ रही है। वो इस चीज़ को नहीं मानेंगे और आपको बहुत ज़्यादा उसका बुरा अंजाम देखना पड़ सकता है। उसके बाद एक और चीज़ की जो लोग करते हैं कि जनाब उन्होंने खामखा एक क्लेम कर देते हैं कि जनाब मेरे पास तो अमेरिकन नेशनैलिटी है, हालांकि उनको अभी वो चीज़ें प्रोसेस होकर पूरी नहीं मिली होती हैं। लेकिन अगर आप किसी जगह पर, किसी इदारे में, किसी और जगह पर आपने कोई क्लेम किया है कि नहीं जी मैं तो बस ऑलमोस्ट हो गया हूँ जी, ये जो ऑलमोस्ट वाला फैक्टर है इसको भी आपने अवॉइड करना है। आपके जहन में होना चाहिए कि जो चीज़ आपके हाथ में है आप उसी को ही जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं, उसी को क्लेम कर सकते हैं, उसी के ऊपर आप आर्ग्यू कर सकते हैं। अदरवाइज़ जो ये जो क्लेम है इसको वो फॉल्स क्लेम में काउंट करते हैं और ये फॉल्स क्लेम जो है वो न सिर्फ आपसे ग्रीन कार्ड जो है वो दूर कर देगा बल्कि आपको डिपोर्ट करने का भी ज़रिया बन सकता है।
اس کے بعد ایک اور چیز جو ہوتی ہے، ٹیمپریری ریزیڈنٹس جتنے ہوتے ہیں ان کے لیے ایک فارم ہوتا ہے I-751، I-751 فارم ہے۔ اگر آپ یہ بر وقت جمع نہیں کراتے ہیں، جو متعلقہ ان کے جو آفیسز ہیں یا جو ڈپارٹمنٹس ہیں ان کے ساتھ آپ یہ چیزیں نہیں شیئر کرتے ہیں، تو آپ پھر بھی جو ہے وہ گرین کارڈ لوز کرنے والی فہرست میں فال کر جائیں گے، تو یہ بھی آپ نے نہیں ہونے دینا۔ پھر پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش اور جو ساؤتھ ایشیا سے لوگ باہر جاتے ہیں یا افریقہ سے یا اور دیگر کنٹریز سے، ان کا ایک بڑا ذہن بنا ہوتا ہے کہ وہاں جا کر کوئی پیپر میرج کر لیں گے، کوئی کہانی ڈال دیں گے، کوئی شادی شدی کا سلسلہ چلا لیں گے، اور پھر جب گرین کارڈ مل جائے گا تو وہ دی اینڈ کر کے ہم آگے بڑھ جائیں گے۔ تو یہ جو آپ کا شادی والا معاملہ ہے، اگر اس میں کوئی بھی اونچ نیچ 19-20 ان کے سامنے آ گیا تو پھر آپ کو گرین کارڈ نہیں ملے گا، بھلے آپ نے جتنے بھی پیسے خرچ کیے ہوئے، جتنا بھی ٹائم خرچ کیا ہوا ہے۔ اور یہ جو خاص کر پیپر میرج ہے، اس کے اوپر بڑے سخت قوانین ہیں اور بڑی سختی ہے ان کی طرف سے کہ اس طرح کی چیزوں کو وہ بالکل ٹالریٹ نہیں کرتے ہیں۔ تو یہ بھی ایک عمل ہے کہ جس سے آپ نے بچنے کی پوری کوشش کرنی ہے۔ پھر ایک اور جو اہم پوائنٹ ہے کہ امیگریشن کے اندر چاہتے یا نہ چاہتے ہوئے، یہ دونوں چیزیں آپ ذہن میں رکھ لیں کہ ڈیلیبریٹلی اور ان انٹینشنلی بھی اگر آپ نے کوئی غلط انفارمیشن دی ہے، کوئی غلط انفارمیشن آپ کے ریکارڈ میں موجود ہے، آپ نے اس کو کریکٹ بھی نہیں کیا اور وہ بعد میں کہیں میچ ہوتی ہے، وہ ریکارڈ دیکھتے ہیں، تو پھر بھی آپ گرین کارڈ لوز کر سکتے ہیں، بے شک آپ کے پاس موجود ہو، ساری چیزیں آپ نے اوکے کی ہوئی ہوں۔ جب تک آپ کے ریکارڈ میں آپ خود سے وہ چیزیں کریکٹ نہیں کرتے ہیں، مینشن نہیں کرتے ہیں کہ یہ چیز اس طرح اور اس طرح ہے، تب تک آپ جو ہے وہ خطرے کی فہرست سے یا خطرے کے ریڈار سے یا زون سے باہر نہیں آئیں گے اور گرین کارڈ بھی لوز کر سکتے ہیں۔ سب سے جو اہم چیز ہے، سب سے جو بڑی چیز ہے اور سب سے جو کی پوائنٹ ہے کہ اگر آپ امریکہ گئے ہیں، آپ ایک سٹی میں رہ رہے ہیں، آپ ایک سٹیٹ میں رہ رہے ہیں، آپ وہاں بے شک ود ان دا سٹیٹ یا کسی اور سٹیٹ میں جاتے ہیں، آپ ایڈریس چینج کرتے ہیں اپنا، جتنی بار آپ نے ایڈریس چینج کرنا ہے اتنی مرتبہ آپ نے اپڈیٹ کرنا ہے۔ USCIS کی ویب سائٹ کے اوپر جا کر، اپنا جو آپ کا پورٹل ہے اس کے اندر جا کر، اگر آپ نے ایڈریس چینج نہیں کیا ود ان 10 days، یہ 10 دن کا بھی آپ ذہن میں رکھ لیں مارجن، تو ایک ریڈ فلیگ آپ کے اکاؤنٹ کے ساتھ اٹیچ ہو جاتا ہے کہ اس بندے نے یہ کام نہیں کیا ہے۔ جب کبھی بھی آپ اپنے کاغذ رینیو کروانے جائیں گے، کوئی ایکسٹرا آپ کا کوئی بھی کام نکلے گا، کوئی آپ کسی چیز کو پروسیس کروانے جائیں گے، تو پھر آپ کے لیے بہت زیادہ پریشانی کا سلسلہ اور ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ شروع ہو جائے گا، جس کی انتہا یہی ہے کہ وہ آپ کو گرین کارڈ سے بھی محروم کر سکتا ہے اور ملک بدری کی طرف بھی لے کر جا سکتا ہے۔ اب جو لاسٹ پوائنٹ ہے، جو میں نے شروع میں آپ سے کہا تھا کہ 10واں پوائنٹ بھی میں آپ کے سامنے رکھوں گا، وہ بہت سیدھا سا پوائنٹ ہے، لیکن اس کے اندر ایک ہی چیز ہے کہ اگر آپ کو کسی بھی موقع پر یہ لگتا ہے کہ اب مجھے گرین کارڈ ہی نہیں چاہیے، اب میں نے واپس کرنا ہے، مجھے امریکن نیشنلٹی ہی نہیں چاہیے، میرا دل بھر گیا ہے، میری بس ہوگی، میں نہیں رکھنا چاہتا ہوں، تو اس صورت میں بھی آپ کا گرین کارڈ ختم ہو جائے گا اور پھر یہ آٹومیٹکلی رینیو نہیں ہوگا، بلکہ آپ کو پھر دوبارہ اپلیکیشن فائل کر کے پورا پروسیس فالو کر کے تب جا کر آپ کا یہ گرین کارڈ جو ہے وہ واپس آئے گا۔ تو یہ اگر کسی کو بہت زیادہ کوئی مسئلہ ہے، کوئی الجھن ہے، میں کوئی اور برا لفظ استعمال نہیں کرنا چاہتا ہوں، تو وہ اسی صورت میں لوز کر سکتا ہے، اور یہ لوز کرنے کا گرین کارڈ سب سے آسان اور سب سے کوئک طریقہ ہوگا۔ لیکن بہرحال اس طرح اگر کوئی کرے گا تو وہ اپنے پاؤں پہ کلاڑی مار رہا ہوگا، آپ کم سے کم اس طرح کا کوئی کام نہ کیجیے گا۔ تو یہ وہ پوائنٹس تھے کہ جو بڑے کارآمد ہیں، بڑے مفید ہیں، اگر آپ ان چیزوں کو ذہن میں رکھیں گے تو آئندہ جب بھی کبھی آپ اس پروسیس میں ہوں گے یا اس پروسیس سے گزر کے آگے جائیں گے تو آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا، اور آپ اگر کسی کے ساتھ شیئر کرنا چاہیں یہ معلومات تو بہت زیادہ اس کے لیے بھی جو ہے آسانی کا سبب بن سکتے ہیں۔ دیکھتے ہیں آئندہ بھی اس طرح کی چیزوں کے حوالے سے میں آپ کے لیے کچھ نہ کچھ معلومات لے کر حاضر ہوتا رہوں گا۔ تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔